बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा एतजाज़ अहसन साहब के ऊपर। एतजाज़ अहसन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया पर्सनल को बुलाया और बहुत से अहम हक़ाइक़ से पर्दा उठाया और बहुत ही अहम बातें की जो आज तक किसी में करने की हिम्मत ना हुई। उन्होंने वो बातें कही और इस चीज़ को पीटीआई ने भी अभी तक किसी भी मुकाम पर उजागर नहीं किया था। जो सवालात एतजाज़ अहसन साहब ने खड़े कर दिए हैं और ये एक किस्म का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेवर में एक खुल कर बयान दिया गया है, जिससे जो है एक प्लस पॉइंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है। इसको डिटेल डिस्कस करेंगे, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को उन्होंने क्या कहा और इसका पीटीआई को कैसे फ़ायदा होगा, तो इसके डिटेल में जाएंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि एतजाज़ अहसन पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है, एक बहुत बड़े वकील हैं और सियासतदान भी हैं, सेनेटर भी रह चुके हैं और उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। लेकिन वो जो है राइट की बात करते हैं, वो कभी भी किसी भी किस्म की फ़ोर्स के आगे झुकना पसंद नहीं करते। इसी असना में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया को बुलाया और उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े ही अहम नुक्ते उठाए। उन्होंने कहा कि जो 9 मई के वाक़यात हैं उनके जो कसूरवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठहराया जा रहा है, जिसके शवाहिद आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब की तरफ से पेश किए गए। क्या ये जो हक़ाइक़ हैं ये दुरुस्त हैं या नहीं। और उन्होंने एक सवाल उठाया कि आईजी पंजाब ने जो कहा कि हमें 8 तारीख को कुछ रिकॉर्ड्स हमने इंटरप्ट की और टैप की, उससे हमें पता चला कि ये 9 मई को ये वाक़यात होने थे। तो एतजाज़ अहसन ने सवाल खड़ा किया कि अगर ये 8 मई को ही इनको पता चल गया था तो उन लोगों को क्यों नहीं रोका गया, फोर्सेस डिप्लॉय क्यों नहीं की गई। आईजी साहब ने इतनी जो है वो नाअहली क्यों दिखाई है, आईजी साहब ने इतना इस मामले को नॉन सीरियस क्यों लिया, वहाँ पर फोर्सेस क्यों नहीं नज़र आई। पहला तो सवाल उन्होंने आईजी पंजाब पर उठाया और दूसरा उन्होंने कहा कि इतना बड़ा वाक़या हो गया, इतनी अहम इमारतों को जला दिया गया और लोगों को इश्तियाल दिलाया गया, इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया, लेकिन इस पर किसी भी ऑफिसर की नाअहली पर उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया, उसको फ़ारिग नहीं किया गया। इसमें फौरी तौर पर अगर ये पुलिस की तरफ से मिसमैनेजमेंट थी तो आईजी साहब को फ़ारिग कर देना चाहिए था। ईवन दो उन्होंने कहा आईजी साहब तो क्या किसी छोटे रैंक के सब इंस्पेक्टर तक को भी इस मामले में जो है वो डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया और ना ही कोई इस पर तफ्तीश हुई है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अगर ये मामलात जो थे इतने हसास एरियाज़ में हुए हैं तो वहाँ पर मीडिया की एक्सेस क्यों नहीं हुई, मीडिया को क्यों नहीं जाने दिया, आखिर इसके पीछे कौन है। और उसके साथ साथ उन्होंने ख्वाजा साद रफ़ीक का जिक्र किया, जो उन्होंने कहा गुज़िश्ता कुछ दिनों में उन्होंने ये बात बोली थी कि जो जलाओ के लिए तेल नहीं इस्तेमाल किया गया, एक ख़ास किस्म का केमिकल इस्तेमाल किया गया। इस पर भी एतजाज़ अहसन ने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि अगर गवर्नमेंट को पता चल गया था कि ये ख़ास किस्म का केमिकल यूज़ हुआ है तो इस केमिकल के इस्तेमाल करने पर कोई भी FIR क्यों नहीं कटी। अगर ये केमिकल का इनको पता था तो इस पर ज़रूर किसी न किसी पर FIR कटनी चाहिए थी। और अगर ये नहीं हुआ तो इसमें जो है इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, आखिर इसके पीछे कौन है। क्योंकि मियाँ वाली में जो जहाज़ लाया गया वो भी एक केमिकल से ही जला, क्योंकि जहाज़ की जो एक्सटर्नल बॉडी होती है वो आम जो है फायर उसको कैच नहीं करती। तो इसके सिलसिले में भी उन्होंने एक सवाल उठाया और दूसरा उन्होंने एक एतराज़ किया निगरान गवर्नमेंट पर। उन्होंने कहा निगरान गवर्नमेंट जो होती है उसका काम होता है कि लोगों के
لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا، نہ کہ اس کا کام ہوتا ہے کسی اور دوسری گورنمنٹ یا کسی شخصیت کو اسسٹ کرنا۔ اس میں انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ہے نگران حکومت وہ پوری طرح جو ہے وفاق کو اسسٹ کر رہی ہے اور ان کی ملازمت کر رہی ہے، ایون دو انہوں نے یہ بھی اعتراض اٹھایا کہ ابھی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وہ پریس کانفرنسز کر رہی ہے، آئی جی صاحب پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر اعلیٰ خود پریس کانفرنس کر رہے ہیں ان معاملات کو ٹیکل کرنے کے لیے اور اپنے حکام کو خوش کرنے کے لیے۔ وہ یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ وہ جو ہے ان کو جو ہے پریس کانفرنس کرنی پڑ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے ملٹری کورٹس کے بارے میں بھی ایک اہم مدعا اٹھایا جو کہ آج تک کسی نے نہیں اٹھایا اور کسی میں اٹھانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا، انہوں نے کہا کہ ملک میں ملٹری کورٹس کا نفاذ کسی صورت میں بھی نہیں ہو سکتا، یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ ملک میں جو ملٹری کورٹس کا انعقاد ہوا تھا وہ پشاور حملے جو 2014 میں پشاور حملہ ہوا تھا تو اس کے بعد اطلاق ہوا تھا، وہ بھی ایک سن سیٹ شک جو تھی وہ آئین میں ایڈ کی گئی تھی۔ سن سیٹ جو شک ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ خود بخود ہی ایک خاص مدت کے بعد ختم ہو جانی ہوتی ہے آئین سے، اور آئین اپنی اصلی حالت میں دوبارہ سے واپس آ جاتا ہے۔ تو اسی اثناء میں انہوں نے یہ کہا کہ وہ 2015 سے لے کے 2017 تک وہ شک ایڈ کی گئی تھی، لیکن بعد میں جو ہے وہ اداروں کی طرف سے درخواست آئی کہ اس شخص کا جو دورانیہ ہے وہ مزید 2 سال بڑھا دیا جائے کیونکہ ابھی کچھ معاملات باقی ہیں۔ تو اس کے بعد وہ 2017 سے لے کے 2019 تک وہ شک چلی اور اس کے بعد وہ شک خود بخود ہی ختم ہو گئی، اور اس کے بعد سے اب تک جو ہے آئین اپنے حقیقی حالت میں ہے اور اس آئین میں ملٹری کورٹس کی جو ہے وہ بالکل بھی گنجائش نہیں ہے۔ اگر ادارے ملٹری کورٹس کی طرف جاتے ہیں تو ملک میں تصادم کی ایک صورتحال پیدا ہو جائے گی جس سے وکلا اور ادارے ایک دوسرے کے سامنے آ جائیں گے، تو یہ ملکی حالات میں آلریڈی اتنے حالات خراب ہیں تو یہ مزید انتشار پھیلانے والی بات ہوگی۔ تو یہ کچھ اہم باتیں جو اعتزاز احسن صاحب نے آج کی ہیں، ان کی آج بڑی اہمیت کی حامل ہیں یہ باتیں۔ تو انہوں نے بہت سارے سوالات اٹھائے ہیں، یہ جو سوالات اٹھائے ہیں اس نے عوام کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے، اداروں کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ اب وہ کیا کریں، اور اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو بھی سوچنے پر مجبور کر دیا ہے، اور لوگوں کو اس بات کی اویئرنیس آ رہی ہے کہ کس طرح سے جو 9 مئی کے واقعات تھے ان کو کس طرح سے پلان کیا گیا اور یہ معاملات کس طرح سے سر انجام پائے۔ تو یہ جو آج اعتزاز احسن صاحب نے ایک وار کیا ہے قسم کا حکومت اور پی ڈی ایم پر، اس کا جو ہے پی ٹی آئی کو بڑا ہی فائدہ ہوا ہے اور کھل کر وہ پی ٹی آئی کے حق میں بولے ہیں۔ تو اس سارے انتشار میں اس ویڈیو کو اختتام پر میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارا اور ہمارے اس ملک کا حامی و ناصر ہو، ہم تمام تر مسائل سے بآسانی نکل آئیں اور پاکستان دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔